मसीह में आपकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। खुदा के कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे मुकद्दस लूका तबीब की अंजील, उसका 3 बाब और उसकी 11वीं आयत को। हमारी रोज की रोटी हर रोज हमें दे। खुदावंद इस कलाम के जरिया से हम सबको बरकत बख्शे, आमीन। देखिए मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह नासरी इस दुआ में हमें ये सिखाते हैं कि हमने हर रोज की रोटी अपने खुदा से मांगनी है। जब आप देखते हैं मुकद्दस एलिया की तरफ, तो मेरे अजीजों, जब वो क्रेत के नाला पर था तो 3.5 साल तक काल रहा। तो याद रखिएगा, जितनी देर तक वो क्रेत के नाला पर था, खुदा ने कौवों को हुक्म किया हुआ था कि वो उसको रोटी पहुंचाएं वहां पर, क्योंकि वो क्रेत के नाला से पानी पीता था, लेकिन रोटी जो थी वो कौवे लेकर आते थे। और कौवे जो है वो हर सुबह को और हर शाम को एलिया नबी के लिए गोश्त और रोटियां लेकर आते थे, और वो खाता था और नाला से पानी पीता था और उसका गुजर बसर होता रहा। अगर आप वहां पर गौर करें तो कौवे जो थे, जिनको खुदा ने हुक्म किया हुआ था, हर रोज उसे रोटी जो है वो लाकर दे रहे हैं। रोज की रोटी उस तक पहुंचा रहे हैं, और वो रोजाना फ्रेश रोटी खाकर गुजारा करता है। मेरे अज़ीज़, जब आप गौर करें कौम बनी इसराइल की तरफ, तो वो 40 साल तक मन खाते रहे, लेकिन उनको खुदा हर रोज ताजा मन देता था, हर रोज ताजा मन देता था। ये नहीं है कि खुदा कोई महीने का इकट्ठा राशन उनको डाल के दे रहा है, बल्कि हर रोज उनको ताजा मन दे रहा है, और हर रोज वो मन खाकर गुजारा कर रहे हैं। ये बड़ी भेद की बात है। जो लोग इसको समझ लेते हैं वो बरकत पाते हैं। मेरे अजीजों, यीशु मसीह नासरी भी हमें सिखाते हैं कि हमने क्या करना है, हर रोज खुदा से रोज की रोटी मांगनी है। अगर आप गौर करें कि जितने लोग जो हैं नौकरी पेशा करते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, वो हर रोज नौकरी करने के लिए जाते हैं, रोज की रोटी कमाने के लिए। अगर एक हफ्ता ना जाए तो उनको टर्मिनेट कर दिया जाता है। अगर जो मेहनत मजदूरी करने वाला है, अगर मेहनत मजदूरी करने वाला एक दिन ना चाहे तो उसको जो 2000-2500 दिहाड़ी मिलनी है वो नहीं मिलती। तो मेरे अजीजों, इस बात पर गौर करें कि रोज की रोटी हासिल करने के लिए रोज बंदे को मेहनत मजदूरी करनी पड़ती है। इसी वजह से खुदावंद का कलाम हमें यह सिखाता है, यीशु मसीह नासरी का फरमान है, वो फरमाते हैं कि हमने हर रोज की रोटी अपने खुदा से मांगनी है। सुबह सवेरे उठा करें, हर रोज सुबह सवेरे सारे दिन की बरकत को खुदा से मांगा करें। खुदावंद से कहा करें, आज की रोटी मुझे दे, आज की रोटी, आज की बरकत मुझे दे। आप देखेंगे कि आपका खुदा आपको उस दिन की, जिस दिन आप उससे रोटी मांग रहे हैं, उस दिन की रोटी आपको खुदा मुहैया करेगा। कलाम मुकद्दस में लिखा है, बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र कर लेगा। इस बात को समझें और हर रोज खुदा से फ्रेश बरकत को मांगा करें।
ہر روز صبح سویرے اٹھ کر بلا ناغہ پریئر کیا کریں، بلا ناغہ خدا سے برکت کو مانگا کرے۔ جس طرح سے آپ بلا ناغہ اپنی جاب پر جاتے ہیں، بلا ناغہ محنت مزدوری کرنے کے لیے جاتے ہیں، اسی طرح سے بلا ناغہ خدا سے بھی برکت مانگا کرے، اس کے سامنے جھکا کرے، اس سے دعا مانگا کرے، خدا آپ کو برکت دیا کرے گا۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔ پاک یہوہ خدا آسمان اور زمین کو قائم کرنے والے خدا، میں اس وقت تیرا خادم ہوتے ہوئے یسوع ناصری کے نام سے جو بھی زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے، یہوہ پاک خدا یسوع کے نام سے اس کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اپنا مقدس ہاتھ بڑھا کر اپنے لوگوں کو برکت دے دے میرے بڑے پاک خدا۔ ریشا رابالا سندرے بیلے کہرے بیلے او ریبالا کا رابالا سندرے بیلے سیکھا رابالا اور رے بے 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 تیری پریزنس، تیری برکت تیرے لوگوں پر ٹھہر جائے میرے خداوند۔ یسوع کے نام سے تیرے لوگ برکت پائے خداوند، گھروں کے اندر برکت آئے، روزگار میں، روٹی پانی، میرے پے پیسے میں برکت آئے میرے خداوند۔ یسوع ناصری کے نام سے میرے خدا تیرے لوگ بلیسنگ پائیں میرے خداوند۔ تیرے خادموں کے لیے، مقدسین لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، عالمگیر کلیسیاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں میرے بڑے پاک خدا۔ حکومت پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، تمام اداروں کے لیے، افواج پاکستان کے لیے، پولیس کے لیے، رینجرز کے لیے، عدلیہ کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں میرے خدا۔ پیرامیڈیکل کا جو عملہ ہے اس کے لیے برکت چاہتا ہوں، اپنے ملک کے لیے اے خداوند پاک خدا، اس کی دھرتی کے لیے، ہواؤں فضاؤں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اس میں بسنے والے لوگوں کے لیے برکت چاہتا ہوں، امن چاہتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں، مہنگائی، بے روزگاری اس ملک میں سے ختم ہو جائے۔ ملک پاکستان کو بلیس کر برکت دے۔ اگر کوئی بیمار، کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے، یسوع ناصری کے نام سے بیماری اور کمزوری جاتی رہے، اور خدا تیرے لوگ تیرے مسا کی قدرت کے باعث برکت پائے میرے خدا۔ آج کی صبح یہ پریئر، یہ دعا خدا تیری حضوری میں مقبول ٹھہرے، تیرے لوگ برکت پائیں مسیح کے فتح مند نام سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ کے ساتھ ہو۔